मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, फला फला सलाम, फला पे लाखों सलाम। कभी आपने सुना है? लाखों सलाम कह देने से लाखों सलाम हो जाएंगे? आप ही बताइए। अब ये जो आयत कहे लाखों सलाम, अरे लाखों कैसे हो जाएगा? एक बार बोलेगा तो एक ही होगा कि लाख हो जाएगा? सब अजमी सलाम, मेड इन इंडिया। अल्लाह मियाँ को अरबी नहीं लाख की मालूम थी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आला हज़रत का मशहूर ज़माना सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमए बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम। इस सलाम पर कुछ लोगों ने एतराज़ किया हुआ है। जी, कुछ लोगों ने एतराज़ किया हुआ है जो अपने आप को मौलवी कहते हैं, जो अपने आप को आलिम कहते हैं, उन्होंने इस सलाम पर एतराज़ किया हुआ है। रमज़ान के महीने में मेरे एक भाई ने मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए ये वीडियो, जो जिन्होंने एतराज़ किया है उनका ये वीडियो मुझे भेजा और कहा कि हज़रत इसको देखिए और इसका जवाब दीजिए और ख़ूब मुदल्लल जवाब दीजिए, क्योंकि इनके इस एतराज़ की वजह से जो हमारे अपने लोग हैं इस सलाम पर एतराज़ कर रहे हैं, वो भी इनके इस बहकावे में, उनके इस वर्गलाने में वो भी आ गए हैं और वो भी गुमराह होने लगे हैं, कह रहे हैं कि यह सलाम दुरुस्त नहीं है। लिहाजा आप अच्छे से जवाब दीजिए। यूट्यूब पर ये जवाब तो मौजूद है, मैंने भी देखा और उनको मैंने यानी लिंक भी दे दिया कि आप उनको ये वीडियो दिखा दीजिए, क्योंकि हमारे कई उलमा ने ये जवाब दिया हुआ है, यूट्यूब पे है। मैंने उनको बताया कि आप उनको दिखा दीजिए, लेकिन उन्होंने कहा कि हम दिखाए फिर भी वो इतने अच्छे जवाबात नहीं हैं जिससे वो मुतमईन हो सकें, सेटिस्फाई हो सकें। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप कोई ऐसी दलील दीजिए, कोई ऐसी दलील दिखाइए जिससे हम उनको यानी खूब अच्छी तरीके से सेटिस्फाई कर सकें, उनको मुतमईन कर सकें। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह के फजलो करम से मैंने इस पर बहुत मेहनत करने के बाद इंशाअल्लाह मैं अहादीस के रोशनी में आपको मुदल्लल जवाब देने की कोशिश करूँगा, ताकि मेरे जो वो भाई जो इनके बहकावे में गुमराह हो रहे हैं वो राह रास्त पर आ जाएं। आइए मैं पहले आपको वो वीडियो दिखाना चाहता हूँ जिन्होंने एतराज़ जो किया है। पहले उस एतराज़ को खूब अच्छी तरीके से देख लीजिए, उन्होंने क्या एतराज़ किया है, उसके बाद मैं आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, फला फला सलाम, फला पे लाखों सलाम। कभी आपने सुना है? लाखों सलाम कह देने से लाखों सलाम हो जाएंगे? आप ही बताइए। आप कहिए जर्जी साहब लाखों बार अस्सलामु अलैकुम, तो लाखों बार हो जाएगा। अगर लाखों बार कह देने से लाख बार हो जाने वाला होता तो हम 33 बार क्यों पढ़े सुभान अल्लाह, 33 बार क्यों पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार क्यों पढ़े अल्लाहु अकबर? हम तो कह दें 33 बार सुभान अल्लाह, हो गया। हम तो कह दें 34 बार अल्लाहु अकबर, हो गया। जब तुम एक बार भी कह देते हो मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, जब लाखों कह देने से लाखों हो गया तो हम 34 कहने से 34 नहीं होगा, हमारे 33 कह देने से 33 नहीं होगा। हो तो मौलाना बात तो सही कह रहे हो, लेकिन हमारे बाप 9 9 19 कहते हैं, हम 18 क्यों कहेंगे? हमारे बाप ने वही पढ़ा है। देवबंद के एक बहुत बड़े मुनाजिर हैं, ताहिर गयावी नाम है इनका, ताहिर गयावी। बहुत से देवबंदी हजरात इनको बहुत बड़ा आलिम और बहुत बड़ा पेशवा समझते हैं अपना। बहरहाल पहले आप उनका भी एतराज़ देख लीजिए, फिर मैं आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। अब ये जो आयत कहे लाखों सलाम, अरे लाखों कैसे हो जाएगा? एक बार बोलेगा तो एक ही होगा कि लाख हो जाएगा? सब अजमी सलाम, मेड इन इंडिया। अल्लाह मियाँ को अरबी नहीं लाख की मालूम थी? हुजूर नहीं जानते थे लाख किसको कहते हैं अरबी जुबान में? सिद्दीक अकबर फारूक आजम को नहीं मालूम था? अगर इश्क का इसी तरह हैजा हो जावे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी को भी कहना चाहिए था किसी को, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन मिअत अल्फ मर्रतिन, बना देना लाख। तो खालिस प्योर सलाम दरूद जो है उसमें कहीं आपको लाख करोड़ की सप्लाई नहीं मिलेगी। अरे एक बार पढ़ रहा है सलाम, जुबान से एक बार अदा होगा कि लाख बार हो जाएगा? अगर ऐसे हो जाए तो आप किसी हलवाई की दुकान पर जाइए, एक मिठाई का सौदा कीजिए और लाखों लेके चले आइए। इसी तरीके से यहाँ आला हजरत ने सलाम में दरूद में घोटाला किया, तो ये सब सलाम दरूद कोई मदीना भेजा थोड़ा ही जा रहा है। जी, आपने देखा इनका एतराज़ ये है
کہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. کیا فرمایا؟ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. جو یہ بار بار لاکھوں سلام آ رہا ہے، ان کا اعتراض اسی پر ہے اور وہ اسی پر مذاق اڑا رہے ہیں. جی اب آئیے میں ان کے اعتراض کا جواب دینے چل رہا ہوں. دیکھیں انہوں نے کہا کہ ایک بار سلام کہہ دینے سے کیا 1,00,000 بار سلام ہو جاتا ہے؟ اگر ہونے لگے تو کوئی بھی آئے اور کہے کہ ہم آپ کو 1,00,000 بار سلام کہتے ہیں، تو گویا یہ وہ مذاق بھی اڑا رہے ہیں ایک طرح سے کہ ایک بار سلام کہنے سے ایک بار ہی سلام ہوگا، 1,00,000 بار سلام نہیں ہوگا. آئیے میں ان کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں آپ کے سامنے اسکرین شاٹ آ رہا ہوگا. صحیح مسلم حدیث نمبر 6,913 نمبر حدیث، اور انٹرنیشنل نمبرنگ سے اگر آپ دیکھیں گے تو 2,726 نمبر روایت. جی آپ کے سامنے اسکرین شاٹ آ رہا ہوگا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے جو میرے امام کہہ رہے ہیں کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ایک بار سلام کہہ دینے سے کیا 1,00,000 بار سلام ہو جاتا ہے. یہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اور احادیث سے ثابت ہے. حضرت قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور انہوں نے حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے پتہ ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوزہ محترمہ ہیں، یعنی ام المومنین ہیں ہماری. حضرت جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کر رہے ہیں، اور یہ حدیث ہے صحیح مسلم میں. کیا ہے؟ حضرت قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور انہوں نے حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھنے کے بعد صبح سویرے ان کے یہاں سے باہر تشریف لے گئے. اس وقت وہ اپنی نماز پڑھنے والی جگہ میں تھیں. پھر دن چڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے پاس واپس تشریف لائے. وہ اسی طرح بیٹھی ہوئی تھیں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم اب تک اسی حالت میں بیٹھی ہوئی ہو جس پر میں تمہیں چھوڑ کر گیا تھا؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے یہاں سے جانے کے بعد میں نے 4 کلمے 3 بار کہے ہیں. اگر ان کلموں کو تمہارے ان کلموں کے ساتھ تولا جائے جو تم نے ابھی تک کہا ہے تو وہ کلمے تمہارے ان کلموں سے بڑھ جائیں گے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے کلمات تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اچھا میں جو پڑھ رہا ہوں آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی بیوی ہیں ان کے گھر سے آپ صبح کی نماز پڑھنے کے بعد باہر تشریف لے گئے. حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی نماز پڑھنے کی جگہ یعنی اپنے جائے نماز پر ہی بیٹھی ہوئی اللہ کا ذکر کر رہی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے اور دن نکلنے کے بعد جب سورج نکل گیا خوب اچھی طریقے سے دن نکلنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وہیں پر اسی حالت میں دیکھا کہ وہ اللہ کا ذکر کر رہی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ابھی تک اسی حالت میں بیٹھی ہو یعنی ابھی تک اللہ کا ذکر کر رہی ہو؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے 4 کلمات 3 مرتبہ کہے ہیں. 4 کلمات صرف 4 کلمات 3 مرتبہ کہے ہیں اور اس کا وزن اس کا ثواب تمہارے ابھی تک جو ذکر کر رہی ہو اللہ کا ذکر کر رہی ہو تمہارے اگر تولا جائے اس کا ثواب تو تمہارے اس ذکر سے زیادہ ہے بڑھ جائے گا جو میں نے 4 کلمات 3 بار کہے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث بتا رہا ہوں ضعیف نہیں ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کون سے کلمات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ. یہ 4 کلمات ہیں. کون کون کلمات؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ. اس کا ترجمہ ہے کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کے مخلوق کے تعداد کے برابر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا؟ میں پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کے مخلوق کے برابر اس کے مخلوق کے تعداد کے برابر. اب میں مولوی جرجیت صاحب اور دیوبند کے طاہر گیاوی صاحب جو ان کے مناظر ہیں ان کو جواب دیتا ہوں. ان کا اعتراض تھا کہ بریلوی لوگ اعلیٰ حضرت نے کہا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام
इनका एतराज़ है कि आप 1,00,000 बार एक बार सलाम कह के 1,00,000 बार शुमार कर रहे हो, ये 1,00,000 बार कैसे हो जाएगा? इनका एतराज़ था। वही एतराज़ यहाँ पर, इनका एतराज़, यही एतराज़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए बनता है कि नहीं? अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, वही एतराज़ बनता है कि नहीं? मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अर्ज़ गुज़ार हूँ कि अल्लाह के रसूल, ये लोग एतराज़ करते हैं आप पर जब हम सलाम पढ़ते हैं, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, ये लोग एतराज़ करते हैं कि एक बार सलाम कह दिया और 1,00,000 बार शुमार कर रहे हो। या रसूल अल्लाह, आपने कहा सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, अल्लाह की, मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ। आपने आदादा खल्क ही, यानी अल्लाह की जितनी मखलूक के तादाद है उतनी बराबर। या रसूल अल्लाह, आपने सिर्फ़ तारीफ़ एक बार की, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, उसके बाद आगे लगा दिया आदादा खल्क ही, और अल्लाह की जितनी मखलूक है उसके तादाद के बराबर मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ। अल्लाह के रसूल, आपने एक बार कहा और अल्लाह की मखलूक जिसकी कोई शुमार नहीं है उस तादाद के बराबर अल्लाह की पाकी आपने बयान कर दी। या रसूल अल्लाह, वही एतराज़ ये हमारे इमाम अहले सुन्नत के सलाम पर एतराज़ कर रहे हैं, वही एतराज़ सलाम पर कर रहे हैं। जब मेरे इमाम अहले सुन्नत ने कहा कि मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, यानी अल्लाह के रसूल आप पर लाखों सलाम हो, तो ये एतराज़ कर रहे हैं कि एक बार सलाम कहने से कैसे 1,00,000 बार सलाम हो जाएगा? या रसूलल्लाह, यही एतराज़ आप पर कर सकते हैं कल। या रसूलल्लाह, ये दिल ही दिल में आप पर भी एतराज़ करते होंगे कि एक बार आपने सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही कहा और आदादा खल्क ही लगाकर आपने कह दिया कि मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ अल्लाह के मखलूक के तादाद के बराबर। वही एतराज़ बन रहा है। आप समझ रहे हैं मेरे भाई? वही एतराज़ बन रहा है कि नहीं? अगर मेरे इमाम ने कह दिया कि मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, तो आप कह रहे हैं एक बार सलाम कहने से 1,00,000 बार कैसे सलाम हो गया? तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही आदादा खल्क ही, कितनी बार कहा अल्लाह की पाकी इस कलिमात में? एक बार। और उसको तस्बीह कितने दे रहे हैं? अल्लाह के मखलूक के तादाद के बराबर। आपका एतराज़ वही मौलवी जरजीत साहब का और ताहिर गयावी साहब का एतराज़ यहाँ पर भी बन सकता है ना? कहा ना मैंने कि अहले हदीस अपने आप को कहते हैं लेकिन हदीस से आशना नहीं है। और यही हदीस, उसी हदीस के नीचे, यानी 6913 नंबर के नीचे ही हदीस नंबर 6914 नंबर पे भी ये हदीस मौजूद है। अब मैं आपको जल्दी से बताता हूँ कि यह हदीस सिर्फ सही मुस्लिम में नहीं है कि ये नहीं पा पाए। ये हदीस कहाँ कहाँ पर है, आप गौर करिए। ये सही मुस्लिम का तो मैंने बताया। अब देखिए, जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 3555 नंबर पर रिवायत मौजूद है। जी, 3555 नंबर पर रिवायत मौजूद है। सुनन अबू दाऊद में 1503 नंबर पर यह रिवायत मौजूद है। वही रिवायत, और सब हर जगह ये हदीस सही है, गौर करिए, ज़ईफ़ नहीं है। उसके बाद सुनन नसाई में ये हदीस मौजूद है। सुनन नसाई में हदीस नंबर 1353 नंबर पर यह रिवायत मौजूद है। सुनन इब्ने माजा में हदीस नंबर 3808 नंबर पर रिवायत मौजूद है। और बाकी तबरानी में भी मौजूद है और सुननुल कुबरा में भी मौजूद है। कई हदीस की किताबों में भी ये मौजूद है। कितनी मशहूर हदीस। देखिए, मैं बार बार अगर लफ्ज़ों को दोहराता हूँ ना, तो आप इससे ये ना समझे कि मैं दोहराता हूँ। नहीं मेरे भाई, आप अक्लमंद हैं, अल्लाह ने आपको अक्ल सलीम दिया है, आप दानिशमंद हैं, लेकिन सभी आपकी तरह नहीं है मेरे भाई। सब आपकी तरह इतने स्मार्ट नहीं है, इतनी जल्दी इशारा नहीं समझ जाते। उनको बड़े खोल के बताना पड़ता है, समझाना पड़ता है, तब वो समझ पाते हैं। मेरे लिए आपको भी मुझे बताना है, और जो कम अकल रखने वाले हैं उनको भी मुझे समझाना होता है। इसीलिए मैं बार बार जुमलों को दोहरा देता हूँ, ताकि जो कम अकल रखते हैं उनको भी खूब अच्छी तरीके से बात समझ में आ जाए। इब्ने माजा की मैं हदीस आपको पढ़ के सुनाता हूँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत जुवैरिया बिन्त हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज पढ़कर उनके पास से गुजरे तो वो अल्लाह का ज़िक्र कर रही थी। जब दिन चढ़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा तशरीफ़ लाए तो वो उसी तरह ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास से जाने के बाद मैंने 4 कलिमात 3 बार कहे हैं जो तुम्हारे किए हुए ज़िक्र से सवाब में ज़्यादा, या फरमाया वज़न में ज़्यादा है। सुबहान अल्लाहि आदादा खल्क़िही, मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ अल्लाह के मखलूक के तादाद के बराबर। सुबहान अल्लाहि रिज़ा नफ्सिही, मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ जितना अल्लाह की रज़ामंदी है। और फिर आगे फरमाया कि सुबहान अल्लाहि ज़ीनत अर्शिही, फरमाया कि मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ अल्लाह अर्श के वज़न के बराबर।
اور پھر فرمایا کہ سبحان اللہ، یہ تین بار، اور پھر فرمایا سبحان اللہ مداد کلمات ہی، میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کے کلمات کے سیاہی کے برابر۔ اور یہی اعتراض اس پر بھی بنتا ہے، یہی جواب اس کے لیے بھی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اس پر بھی اعتراض کرتے ہیں کہ کعبے کے بدرود دجا تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدرود دجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمسود دہا تم پہ کروڑوں درود، یعنی ایک بار کروڑ بار درود بھیج رہے ہیں آپ، ایک بار کہہ رہے ہیں اور کروڑ بار درود بھیج رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں تو کروڑ اور لاکھ کا تعداد معین ہو چکا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس حساب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاکی بیان کر رہے ہیں، اللہ کی پاکی ایک بار کر رہے ہیں، اور اللہ کی طرف یعنی اس کو کتنی بار کر رہے ہیں جس کی کوئی شمار نہیں ہے۔ اللہ کی مخلوق کی گنتی ہے، شمار ہے، کر سکتے ہیں آپ؟ نہیں کر سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ، میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کے مخلوق کے تعداد کے برابر۔ اللہ کی کتنی مخلوق ہے گن سکتے ہیں؟ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کی جتنی رضامندی ہے، اللہ کی کتنی رضامندی ہے کون جانتا ہے؟ پھر فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کے عرش کے وزن کے برابر، کتنی وزن ہے؟ پھر فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں یعنی مداد کلمات ہی، اللہ کی کلام کی سیاہی کے برابر، کتنا ہے؟ کتنی سیاہی کے برابر؟ نہیں۔ تو اعتراض کیسے کر رہے ہیں آپ؟ آپ نے نام سنا ہے امام ابن حجر حیتمی الشافعی مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، نام سنا ہے؟ یہ حافظ الحدیث ہیں، یعنی حدیث کے حافظ ہیں۔ حدیث کے حافظ کسے کہتے ہیں پتہ ہے؟ جسے 1,00,000 حدیث باسند با متن یاد ہو، اسے حافظ کہا جاتا ہے، اور یہ حافظ الحدیث ہیں۔ کون ہیں؟ امام ابن حجر حیتمی مکی۔ یہ کیا فرماتے ہیں اس کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر کوئی سلام کہے کہ یا رسول اللہ آپ پر 1,00,000 بار سلام ہو، 1,000 بار سلام ہو، تو کیا پہنچ جاتا ہے، سلام ہو جاتا ہے؟ تو آپ نے جواب دیا ہاں سلام ہو جاتا ہے۔ جی حوالہ چاہیے؟ حوالہ میں آپ کو دے رہا ہوں، امام ابن حجر حیتمی مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتاب در المنضود، کالا، دیکھیں غور کریے، کالا اللہم صلی علی محمد 1000 مرتن، یعنی 1000 بار کسی نے کہا تو لکھ دیا جائے گا؟ فرماتے ہیں ہاں۔ دیکھیں ترجمہ میں آپ کے سامنے لگا رہا ہوں، آپ سمجھیں کہ یہ ایسا کیوں کہہ رہے کہ ہاں لکھ دیا جائے گا، ہاں ہو جائے گا، مان لیا جائے گا؟ کیونکہ یہ حافظ الحدیث تھے، آپ کی طرح نہیں تھے۔ 1,00,000 حدیث یاد تھی تو صحیح مسلم کی حدیث انہوں نے پڑھا تھا، جامع ترمذی کی حدیث انہوں نے پڑھا تھا جو بھی میں نے بتایا، سنن ابو داؤد کی حدیث انہوں نے پڑھا تھا، سنن نسائی کی پڑھا تھا، ابن ماجہ کی پڑھا تھا۔ انہوں نے وہاں سے یہ جو مسئلہ لیا آخذ کیا ہے وہی ماخذ ہے، سمجھ رہے ہیں میرے بھائی؟ تو بولنے سے پہلے سمجھیں، اعتراض کرنے سے پہلے سمجھیں، مذاق اڑانے سے پہلے سمجھیں کہ مذاق میں جس کا اڑا رہا ہوں ہو سکتا ہے اس سے بڑی شخصیت کا مذاق اڑ رہا ہو، انہوں نے یہ بات کہی ہو، سمجھ رہے ہیں میرے بھائی؟ بہرحال مجھ سے بولنے میں کسی قسم کی غلطی ہوئی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، اور آپ لوگوں سے بھی معافی کا طلبگار ہوں کہ بولنے میں کسی قسم کی غلطی ہوئی ہو تو آپ لوگ بھی مجھے معاف کریے، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے معاف کرے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اب یہ جو آیت کہ لاکھوں سلام، ارے لاکھوں کیسے ہو جائے گا؟ ایک بار بولے گا تو ایک ہی ہوگا کہ لاکھ ہو جائے گا؟ لاکھوں سلام کہہ دینے سے لاکھوں سلام ہو جائیں گے؟ آپ ہی بتائیے۔